वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुस्कुराता रमज़ान। मैं हूं आपका मुस्कुराता हुआ मेज़बान मुदस्सिर फ़ारूक़ी थानवी। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे और आपको रमज़ानुल मुबारक जैसे मुक़द्दस मुबारक महीने में, माह रमज़ान, माह कुरान, माह बरकत, माह रहमत में हम लोगों को दाखिल कर दिया है, मग़फ़िरत वाले अशर में। इस पर बात करने के लिए आज मेरे साथ पैनल पर मौजूद हैं काबिल एहतराम मुफ्ती अबू ज़र गफ़ारी साहब। हज़रत, क्या फ़जीलत है माह रमज़ानुल मुबारक के इस दूसरे अशरे की? नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिग़फिर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हज़रत भाई मुहतरम मुदस्सिर फ़ारूक़ी थानवी साहब, आपका बेहद ममनून हूँ कि आपने एक दफ़ा फिर जो है अपने प्रोग्राम में मदऊ किया, और मुस्कुराता रमज़ान की पूरी टीम का बेहद शुक्रिया कि आप जो है माशाअल्लाह याद करते रहते हैं। आपने बहुत अच्छा सवाल किया है, तो इस हवाले से मैं ये बात कहना चाहता हूँ कि अल्लाह ताला ने और आका के प्यारे अल्लाह ताला के प्यारे पैगंबर हुज़ूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अव्वलुहु रहमह औसतुहु मग़फ़िरह व आखिरुहु इत्क़ुम मिनन नार, कि इसका पहला हिस्सा रहमत, दूसरा मग़फ़िरत और आखिरी हिस्सा जहन्नम की आग से खलासी का है। तो रहमत का आशरा जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह गुज़र गया। अल्लाह ताला ने हमें रोज़े रखने की जिनको तौफ़ीक़ नसीब फरमाई, और जो है किसी औज़र की वजह से जो न रख सके, आइंदा के लिए नीयत और आज़म कर लें। बाकी जितना हिस्सा रमज़ान का मौजूद है हमारी ज़िंदगी में, हम इसकी सही कदर करें। अब मग़फ़िरत का आशरा माशाअल्लाह शुरू है, तो इस महीने में, इस आशरे में ख़ास करके अल्लाह ताला से मग़फ़िरत की हमें दुआ करनी चाहिए, और अपने गुनाहों की अल्लाह ताला से हमें माफ़ी मांगनी चाहिए। हदीस पाक में आता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात इस आसमान दुनिया तक और सहरी के वक़्त इस आसमान दुनिया पर जलवा अफरोज़ होती हैं, और फरमाती है अल्लाह ताला की ज़ात कि है कोई मेरा बंदा मुझसे मग़फ़िरत की दुआ मांगने वाला कि मैं उसकी मग़फ़िरत करूं, है कोई मेरा बंदा मुझसे अपने लिए रहम मांगने वाला कि मैं उसके ऊपर रहम करूं, है कोई मेरा बंदा मुझसे अपनी गुनाहों की बख्शिश चाहने वाला, है कोई मेरा बंदा मुझसे रिज़्क़ की दुआ मांगने वाला। और हम हैं कि उस वक़्त सोए हुए होते हैं। अल्लाह फरमाता है वक़ाल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम, मेरे बंदो मुझसे दुआ मांगो, मैं तुम्हारी दुआ को ज़रूर सुनूँगा, ज़रूर कबूल करूँगा। तो हमें दुआ मांगनी चाहिए, खूब दुआएं मांगनी चाहिए। ख़ास करके सहरी का जो टाइम होता है, अल्हम्दुलिल्लाह ये टाइम कबूलियत का टाइम होता है। इस टाइम पे हमें अल्लाह ताला से अपने गुनाहों के लिए माफ़ी मांगनी चाहिए, और अपने बड़ों की, जो हमारे बड़े इस दुनिया से जा चुके, उनके लिए हमें मग़फ़िरत की दुआ मांगनी चाहिए। अब वो हमारे बड़े थे, हमारे लिए सब कुछ करके चले गए, अब हमारे ऊपर उनका हक़ है कि हम उनके लिए दुआ करें, अपनी बहन भाइयों के लिए हम दुआएं करें। और इस रमज़ानुल मुबारक में अल्लाह ताला सब की मग़फ़िरत फ़रमाते हैं। हदीस पाक में आता है कि 4 लोग ऐसे हैं जिनके अल्लाह ताला इस रमज़ान में भी उनको मग़फ़िरत से महरूम रखते हैं, उनकी बख्शिश नहीं होती। उनमें से सबसे पहला शिर्क करने वाला। इसी में कुरान पाक की आयत भी मैं कोट करूँगा, इन्नल्लाह ला यग़फ़िरु अन युशरक बिही व यग़फ़िरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा, कि अल्लाह ताला शिर्क को माफ़ नहीं करेंगे, इसके अलावा अल्लाह ताला जो चाहे माफ़ फरमाएंगे। तो हम इस चीज़ का ख़याल रखें कि अल्लाह वहदहू ला शरीक के साथ किसी भी तरह का कोई भी शिर्क ना करें। और दूसरे नंबर पर जो अल्लाह ताला ने हदीस में है कि दूसरे नंबर पर जो चीज़ें, वालिदैन की नाफरमानी, जो वालिदैन का नाफरमान है, वालिदैन की बेअदबी करता है, उनको कुछ अल्फाज बोलता है, अल्लाह के प्यारे पैगंबर ने फरमाया इस रमज़ान में उसकी भी मग़फ़िरत नहीं। हालांकि मग़फ़िरत का आशरा चल रहा है, लेकिन उसकी भी मग़फ़िरत नहीं जो वालिदैन को तंग करता है, वालिदैन की नाफरमानी करता है। माँ बाप अगर हयात हैं तो उनकी कदर करें, माँ हयात है तो उनकी हम दुआएं लें, वालिद हयात है तो उनसे हम दुआएं लें। अगर उनमें से कोई एक इस दुनिया से जा चुके हैं, हम उनके लिए दुआएं करें, मग़फ़िरत की दुआएं करें, उनके लिए हम हर तरह की दुआएं करें। जो उनके जो दोस्त अहबाब हैं उनके साथ हम अच्छा सलूक करें। इसी तरह तीसरे नंबर पर जो चीज़ है वो है कीना रखने वाला। जिस किसी के दिल में
کسی مسلمان بھائی یا بہن کے لیے دل میں کینہ ہو، حسد ہو، بغض ہو، تو اللہ کے پیارے پیغمبر نے فرمایا اس کی بھی مغفرت نہیں ہوگی۔ لہٰذا ہم اپنے دعائیں تو خوب مانگتے ہیں، لیکن ان 4 چیزوں کا ہم بہت خیال رکھیں۔ ہم دعا مانگتے جائیں اور اپنے آپ کو ہم ٹھیک نہ کرتے جائیں تو ہماری دعاؤں کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اسی طرح چوتھے نمبر پر جو چیز ہے وہ ہے شراب پینے والا، اس کی بھی مغفرت نہیں۔ لہٰذا ہم ان چیزوں سے اپنے آپ کو روکیں اور اللہ سے دعائیں مانگیں۔ افطاری کا ٹائم ہو، سحری کا ٹائم ہو، یا ہر نماز کے بعد ہم ہاتھ اٹھا کر اللہ سے مانگیں۔ اللہ کو دینا پسند ہے، اللہ چاہتا ہے میرے بندو مجھ سے مانگو، اور ہم ہیں کہ اللہ سے مانگتے نہیں ہیں، تو ہم اللہ سے خوب دعائیں مانگیں، مغفرت مانگیں۔ اللہ تعالیٰ اس مغفرت کے عشرے کی برکت سے ہم سب کی کامل مغفرت فرمائے، اور جو اس دنیا سے جا چکے اللہ تعالیٰ ان سب کی بھی مغفرت فرمائے۔ ماشاءاللہ بہت ہی زبردست طریقے سے آپ مغفرت کے اوپر بات کرتے ہیں۔ جو برکتوں والا، رحمتوں والا جو عشرہ ہمارے اوپر سے اب ختم ہو گیا، تو کچھ لوگ ایسا سمجھتے ہیں کہ اب جو برکتیں ہیں وہ اس عشرے سے ختم ہو گئیں، ایسا اس کے متعلق کیا ہے؟ لوگوں کی طرح ڈبل رائے ہے اس متعلق۔ جی آپ نے حضرت بہت اچھا سوال کیا ہے، اور یہ وقت کی ایک ضرورت واقعی لوگوں کے ذہن میں یہ آ رہا ہوگا، جو بھی بات سنے گا کہ یہ مغفرت کا عشرہ ہے تو ہم اس میں رحمت کی دعا نہیں مانگ سکتے، یا اس میں ہم رزق کی دعا نہیں مانگ سکتے، اس میں خالص مغفرت کی دعا مانگ سکتے ہیں۔ اور اس طرح نہیں ہے، بلکہ یہ جیسا کہ بہن نے بھی کہا کہ یہ ایک پریکٹس کا مہینہ ہے۔ ہم اللہ تعالیٰ نے روزے ہم پر فرض کیے، تو ہم اللہ تعالیٰ نے کیوں روزے فرض کیے؟ اللہ تعالیٰ نے اس لیے روزے فرض کیے ہیں تاکہ ہم پورا سال یہی روٹین ہماری باقی لائف میں بھی آ جائے۔ یہ 10 دن اس لیے خاص کیے گئے ہیں تاکہ ہم خوب، یعنی ان دنوں میں اللہ کی رحمت بہت جوش میں ہوتی ہے، جیسا کہ حدیث میں فرمایا گیا ہے، اس آسمان دنیا پر اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ کی ذات ارشاد فرماتی ہے کہ ہے کوئی میرا بندہ مجھ سے مانگنے والا، مغفرت مانگنے والا۔ تو یہ فضیلت خاص رمضان کے لیے ہے، اس میں دعائیں قبول ہوتی ہیں، تو ہم خوب اللہ سے دعائیں مانگیں۔ باقی مغفرت کا تعلق جو ہے وہ ہم پورا سال بھی اللہ سے مغفرت مانگ سکتے ہیں، رحمت کی دعا مانگ سکتے ہیں، برکت کی، رزق کی دعائیں مانگ سکتے ہیں۔ لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے ہمیں مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ جتنے بھی گناہ ہم سے ہو گئے ہیں ہم خوب اللہ سے مغفرت کی دعا مانگیں۔ اللہ ہر جگہ ہے، ہر رمضان شریف کے مہینے میں جس کا انتقال ہو جاتا ہے جی وہ بلا حساب کتاب جنت میں داخل حضرت اس کے لیے اللہ اگر نیک ہے اور اللہ تعالیٰ اس کی کوئی حساب کتاب نہیں، بغیر حساب کتاب کے وہ جنت میں داخل ہو جاتا ہے۔ اگر اس کے ذمے کچھ اعمال میں کچھ کمی پیشی رہ گئی، کوئی حقوق اللہ میں، حقوق العباد میں کچھ کمی رہ گئی ہے، تو اس کے لیے پھر یہ حکم ہے کہ رمضان میں اللہ تعالیٰ اپنے عذاب میں نرمی فرما دیتے ہیں۔ کوئی عذاب رمضان المبارک میں اللہ تعالیٰ نہیں فرماتے، بلکہ اللہ رحم فرما دیتے ہیں ان کے حال پر بھی، رمضان کے مہینے کی برکت کی وجہ سے۔ یہ اس مہینے کی برکات میں سے ہے، بلا حساب کتاب جنت میں داخل۔ جی بلا، وہ اللہ کا فضل ہے۔ اللہ اگر فضل فرمائے تو اس کے لیے کیا مشکل ہے؟ اللہ جس کسی کے اوپر فضل اور رحم فرمائے تو کوئی مسئلہ نہیں، وہ ارحم الراحمین ہیں، سب سے زیادہ رحم کرنے والا۔ آپ کیا کہیں گے اس کے اوپر؟ آپ کیا اپنا پوائنٹ آف ویو دیتی ہیں اس پہ؟ ماشاءاللہ اس کے لیے میں سب سے پہلے یہ کہوں گی کہ جب عالم دین ہمارے درمیان موجود ہوتے ہیں نا، تو ہم تو طالب علم ہیں اس کے، بے شک اس میں کوئی شک ہم نہیں، لیکن آپ ماشاءاللہ سینئر اینکر پرسن ہیں، جی اتنے پروگرامز کنڈکٹ کرتی ہیں، الحمدللہ آپ کا بھی ایک علم ہے، تجربہ ہے، لوگوں کو آپ بڑے بڑے علماء آپ کے پینل پر آتے ہیں۔ بے شک اس سے کم لفظوں میں سب سے پہلے تو میں اپنی خوش نصیبی بتاتے ہوئے ہم سب کی میں یہ بیان کرنا چاہوں گی، نبی کی امتی ہونے کی یہ جو نسبت ہے، نبی کی امتی ہونے کی یہ جو نسبت ہے، زہ نصیب یہ نسبت ہی میری عزت ہے۔ واہ واہ، اور یہ نسبت ہی میرا تعارف بھی ہے۔ آپ تعارف کی بات کر رہے تھے تو تعارف بھی یہی ہے ہمارا، جس پہ ہم فخر کرتے ہیں۔ الحمدللہ۔ نہیں ناظرین کرام، بہت اچھے طریقے سے بات کر رہے ہیں جناب مفتی ابو ذر غفاری صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، حافظ حامد رضا صاحب، اور جناب الطاف سہروردی صاحب، اور ناصر الطاف سہروردی صاحب، نازیہ علی صاحبہ۔ ناظرین کرام چلتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کی طرف، کہیں مت جائیے، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام مسکراتا رمضان، میں ہوں آپ کا میزبان مدثر فاروقی تھانوی۔